अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एक बार छोड़कर जाने वाले इंसान को दोबारा अपनी ज़िंदगी में आने का मौका मिलना चाहिए या देना चाहिए या नहीं। यहाँ पर एक बात करूँगा मैं कि याद रखो, पूरी दुनिया में सिर्फ दो हस्तियाँ हैं, एक रब्बे ज़ुलजलाल रब्बे करीम और दूसरे आपके वालिदैन जो आपके साथ हमेशा रहते हैं। और एक वक्त ऐसा आता है कि आपके वालिदैन भी आपका साथ छोड़ देते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमेशा आपके साथ रहता है। याद रखो, कभी भी अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको ऐसे सिचुएशन में डाले कि आपको ख़त्मी फ़ैसला लेना हो, किसी बात का, किसी काम का कोई डिसीजन लेना हो, तो कभी भी जल्दबाजी में कोई इस तरह का फ़ैसला ना लें कि जो आपके लिए आगे जाके पछतावे का बायस बने। हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों के साथ मिलते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, लेकिन जब वो चले जाते हैं तो बात ख़त्म हो जाती है। लेकिन उन लोगों से हटकर कुछ ऐसे ख़ास लोग हमारी ज़िंदगी में होते हैं कि जिन पर हमें ये मान होता है कि चाहे कैसे भी हालात क्यों ना हो, कितनी भी मुश्किल क्यों ना आन पड़े, हम कितनी भी बड़ी मुसीबत में क्यों ना हो, वो लोग हमें छोड़कर जाने वाले नहीं हैं। वो हमें कभी भी नहीं छोड़ेंगे। लेकिन ये हमारी गलतफ़हमी होती है, क्योंकि जिस इंसान के ऊपर या जिन लोगों के ऊपर आप अंधा भरोसा करते हो, अंधा एतमाद करते हो, वही लोग ये साबित कर देते हैं कि आप हकीकत में अंधे हो। देखो, अगर कोई इंसान आपको छोड़ के जाता है, ठीक है, और वो पलट कर आता है, तो आप सबसे पहले ये देखो कि वो इंसान आपको छोड़ के क्यों गया था, उसके छोड़ के जाने की वजह क्या थी। यहाँ दो टाइप के लोग होते हैं, ठीक है। नंबर एक, वो इंसान कि जिससे आप मोहब्बत करते हैं, बहुत ज़्यादा चाहत रखते हो, उसे खोने से डरते हो, उसे अपने दिल की हर बात बताते हो, लेकिन वो इंसान एक मनमौजी होता है। वो एक वक्त में 3, 4, 5 से ज़्यादा रिलेशन में जुड़ा होता है, सारे चुप छुपा के हिडन तरीके से उसको हैंडल अप कर रहा होता है। और जो बातें आप उस इंसान को, अपने दिल के जज्बात, इमोशंस, जो राज की बातें आप शेयर करते हो, तो वो इंसान अपने दोस्तों के बीच में जाके आपका मजाक उड़ाता है उन्हीं फीलिंग्स का। मेरी तो 5 गर्लफ्रेंड हैं, मेरी तो ये हैं, वो हैं, मतलब लोगों के इमोशंस के साथ खेल रहा होता है। वो इंसान आपको जो अहमियत और जो इज़्ज़त के आप हकदार होते हैं, आपको वो नहीं देता। अगर वो इंसान किसी दूसरे को आप पर फ़ौक़ियत दे के आपको छोड़ के चला जाता है और फिर कुछ अरसा गुजरने के बाद दोबारा पलट कर तुम्हारे पास आता है, तो याद रखो, उस सिचुएशन में आपको डिसीजन लेना है कि आपने उस इंसान को आने देना है ज़िंदगी में या नहीं। अगर वो इंसान अपने वालिदैन, अपने घर वालों की कुछ मजबूरी के तहत, या बहुत सारी परेशानियां, मजबूरियां पेश आईं, उनकी वजह से आपको छोड़ के गया है और फिर वापस पलट कर आता है, तो फिर आप उस इंसान को मौका दो, एक्सेप्ट करो, उसे अपनी ज़िंदगी में लाओ। लेकिन अगर वो किसी दूसरे इंसान के लिए आपको छोड़ के जाता है, किसी दूसरे इंसान को आप पर फ़ौक़ियत देता है, आपको छोड़ के चला जाता है, फिर पलट कर आता है, तो ऐसे इंसान को दोबारा मौका देना हराम है। ऐसे लोग मुनाफिक होते हैं, इससे अच्छा वर्ड मेरे पास नहीं है, क्योंकि ये लोग इमोशंस के साथ खेल रहे होते हैं। वो कहते हैं ना कि नफ़रतों के शहर में चालाकियों के डेरे हैं, तेरे मुंह पर तेरे हैं और मेरे मुंह पर मेरे हैं। वो जब आपसे मिलते हैं तो आपके हो जाते हैं, दूसरे इंसान से मिलते हैं उसके हो जाते हैं, मतलब एक सर्कल घुमाते हैं। तो ऐसे लोगों को कभी भी दोबारा अगर वो आपकी ज़िंदगी से जाते हैं, तो ये आपके लिए नेमत है। अल्लाह ताला अगर वक्त पर आपकी आंखें खोलता है, तो उन लोगों से जान छुड़ाओ। उन लोगों को दोबारा अपने ज़िंदगी में मिलाने की कोशिश मत करो, क्योंकि वो हमारी गलती ये होती है कि जब वो इंसान पलट कर आता है, तो अगर वो एक मैसेज करने की देर होती है, एक कॉल करने की देर होती है, जब वो कॉल करता है, मैसेज करता है, हम बिना सोचे समझे खींचते हुए चले जाते हैं कि चलो यार, हमें अपने दिल को सुकून में जो रखना है, हमारा सुकून उस इंसान से वाबस्ता होता है, और यही चीज़ हमें ले डूबती है। एक व्हाट्सएप को मैसेज करता है तो हम पीछे ही पड़ जाते हैं कि चलो ठीक है, शुक्र है बंदा आ गया। यकीन मानो, कोई भी काम पहली बार करना मुश्किल होता है, वो बार बार करेगा। इस बार अगर वो इंसान तुम्हारे पास पलट कर आए, तो इस बात की क्या गारंटी है कि वो तुम्हारे साथ वफा करेगा, तुम्हारी खुशी में खुश रहेगा, तुम्हारे होने ना होने से फ़र्क पड़ेगा? नहीं। अभी वो अकेला है, उसे अपने अकेलेपन की वजह से वो बोर हो रहा है, अपनी बोरियत को ख़त्म करने के लिए वो तुम्हारे पास आएगा, कुछ अरसे तक तुम्हारे पास रहेगा, फिर अपनी ज़िंदगी के दोबारा नॉर्मल रूटीन में चले जाएगा और तुम डिप्रेशन का शिकार हो जाओगे। कभी भी उस इंसान को पलट कर उसका हाल दरियाफ्त मत करो कि जिसने एक लंबे अरसे तक किसी दूसरे इंसान की खातिर ना आपको फ़ोन किया हो, ना आपको मैसेज किया हो, ना आपका हाल दरियाफ्त किया हो। ये पागलों वाली जो ये मेंटालिटी है ना, इसको ख़त्म करो। उस इंसान को खोजने दो, उसे कोशिश करने दो।
اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ انسان وہ چیزیں کہ جو آپ اس رشتے میں جب اس کے ساتھ بندے تھے آپ ہمیشہ چاہتے تھے کہ وہ انسان ایسا کرے، اب کے بار اگر وہ لوٹ کے آیا اور وہی چیزیں کر رہا ہے، انہی تمام چیزوں کے اوپر پورا اتر رہا ہے، ٹھیک ہے، کہ جو آپ نے اپنے دماغ اور من میں بٹائے رکھی تھی، اب وہ کچھ کر رہا ہے تو سمجھ جاؤ کہ وہ انسان ٹھیک ہے۔ اگر وہ 2-3 دن تک آپ سے بات کرنے کی کوشش کرے گا، آپ تک رسائی حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، اس کے بعد خاموش ہوگا، اس کا مطلب ہے کہ وہ وقتی طور پر اس کو آپ کی یاد آ رہی تھی، وہ اکیلا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ خاموش ہو گیا، کوئی اور انسان اس کو بات کرنے کے لیے مل گیا ہو، کوئی اور انسان اس کے ساتھ جو ہے نا اس کو بہلانے کے لیے مل رہا ہو۔ لیکن اگر کوئی انسان حقیقت میں آپ کی طرف پلٹ کر لوٹ کے آئے گا نا، تو وہ ہر دن، ہر رات، مہینہ، 2 مہینے، 3 مہینے وہ آپ کے پیچھے پڑ جائے گا، ہر وہ کام کرے گا کہ جب آپ چاہتے تھے اس رشتے میں آپ اس کے ساتھ جڑے تھے وہ نہیں کرتا تھا، اب وہ کر رہا ہے، کیونکہ اس کو ایکچولی میں پتہ ہوتا ہے کہ آپ کو کس چیز سے خوشی ملتی ہے اور کس چیز سے آپ ناراض ہوتے ہیں، لیکن شروع میں وہ آپ کو اگنور کرتا رہا۔ اب جب آپ اس کو وہ ٹائم دیتے ہو، وہ وقت لے، وہ پریشان ہو، الجھن کا شکار ہو، بے چینی کا شکار ہو، تب وہ چیز آپ کو آپ کے اس انسان میں دکھے گی۔ لیکن اگر وہ انسان کوشش ہی نہیں کرتا، وہ انسان کھوجتا ہی نہیں ہے آپ کو، اور آپ اس کے پیچھے مرتے چلے جاتے ہو، تو یقین مانو ایک دن آپ کی موت واقعہ ہو جاتی ہے۔ اس انسان کو بلاک مت کرو، اس انسان کو بلاک مت کرو، میسیجز مت کرو، تعلق مت رکھو، لیکن جن چیزوں کی وجہ سے اس نے آپ کو چھوڑا، اپنے اندر اپنے اوپر اس طرح کا کچھ کام کرو کہ کل کو وہ انسان اگر آپ سے ملے بھی نا اور آپ اس سے ملو تو پلٹ کر دیکھے کہ یار میں نے کس انسان کو کھویا ہے۔ مزہ آئے تب، جتنے میسر رہو گے نا، یہ جو ایک میسیجز کا انتظار رہتا ہے آپ کو، وہ انسان آپ کو چھوڑے گا نہیں۔ آپ کو وقفے وقفے سے اس بات کا احساس ہوگا کہ یار ہو سکتا ہے کہ وہ انسان بدل گیا ہے، اسے اب میری قدر آ گئی ہے، وہ مجھ سے نہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ میں ایک بار پھر مینشن کروں گا کہ آپ یہ دیکھو کہ آپ کی ذات سے اس انسان کو ایسی کون سی چیزیں یا فائدے مل رہے تھے یا ملیں گے کہ جس کی وجہ سے وہ انسان دوبارہ آیا ہے اور آپ کو کھونا نہیں چاہتا۔ اور بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ہم ان سے جان چھڑانے کی کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن وہ ہمارے پیچھے ہی پڑ جاتے ہیں ہاتھ دھو کے، کہ چاہے دنیا آسمان اور زمین ایک ہو جائیں لیکن وہ ہمیں چھوڑ کے جانے والے نہیں ہوتے۔ کیوں؟ اس لیے نہیں کہ وہ ہم سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ ہماری ذات سے ان کو کچھ فائدے مل رہے ہوتے ہیں، کچھ کام ایسے ہوتے ہیں کہ جو اس انسان کے خود کے کرنے کے ہوتے ہیں، اس کا ٹھیکہ اور ذمہ داری ہم نے اٹھا رکھی ہوتی ہے۔ کیوں؟ دیالو جو بنے رہتے ہیں۔ تو اپنی سیلف ریسپیکٹ کرو۔ میں آخر میں دوبارہ کہوں گا کہ اگر کوئی انسان آپ کو چھوڑ کے جاتا ہے تو آپ کھوج کرو، دیکھو کہ وہ انسان آپ کو چھوڑ کے کیوں گیا۔ اگر اپنی گھر کی کچھ پریشانیوں کی وجہ سے، اپنے والدین کی کچھ پریشانیوں کی وجہ سے، کچھ مجبوریات کے تحت وہ آپ کو چھوڑ کے گیا تو ٹھیک ہے، آپ اس کو اپنی زندگی میں موقع دو۔ لیکن اگر وہ کسی دوسرے انسان کو آپ پر فوقیت دے کر آپ کو چھوڑ کے جاتا ہے، آپ کو توڑ کر جاتا ہے، تو پھر ایسے انسان کے لیے جگہ نہیں ہونی چاہیے۔ غلطی سے بھی اس انسان کو اپنی زندگی میں آنے مت دینا۔ کچھ عرصے کے لیے پریشان رہو گے، پھر کہو گے کہ یار کتنا اچھا ڈیسیجن تھا جو میں نے اس وقت لیا تھا، اگر میں نے وہ ڈیسیجن نہ لیا ہوتا، میں اس انسان کی طرف واپس چلا جاتا یا چلی جاتی، تو میں آج اس مقام پر نہیں ہوتی۔ اپنی عزت کرو، اپنے آپ سے محبت کرو۔ بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے، اور اگر ابھی تک آپ مجھے سن ہی رہے تھے، آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو آپ کے رائٹ سائڈ پر سبسکرائب کا بٹن ہے، اسے دبائیں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میرے فیوچر کی تمام نوٹیفیکیشن اور ویڈیوز آپ کو موصول ہوتی رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے امی ابو کا، رشتہ داروں کا، چاہنے والوں کا، بہن بھائیوں کا۔ اللہ حافظ۔